बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नैयर अली ऑफिशियल में आपको कहूँगी खुश आमदीद। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम एक तरफ तो पाकिस्तान को जिस सैलाब की तबाहकारी का सामना है उसका ज़िक्र करेंगे, रिलीफ ऑपरेशंस का भी ज़िक्र करेंगे, लेकिन दूसरी तरफ सियासतदानों के इक़दामात की वजह से, बयानात की वजह से पाकिस्तान को जिस तबाही का सामना है उसकी बात भी करेंगे। नाज़रीन, IMF की जानिब से एक अब रिव्यू बोर्ड का इजलास होने जा रहा है 1-2 रोज़ में, और उस इजलास में ये डिसाइड होना है कि $1.7 अरब की वो पहली किस्त जो पाकिस्तान की डूबती हुई मुआशी नैया जो है उसको पार लगाने के लिए ज़रूरी है, वो उसकी अदायगी जो है वो होनी है नहीं होनी, वो रिव्यू बोर्ड का इजलास जो है वो होने वाला है। और ऐसे वक्त में सियासतदानों की जानिब से जो है वो अजीब व गरीब किस्म के बयानात देखने में आ रहे हैं, और वज़ीर ख़ज़ाना KPK की जानिब से ख़त लिखा गया है, और उस ख़त में ये कहा गया है कि वो डील जो कि 6 जुलाई को वफाकी हुकूमत की जानिब से IMF के साथ की गई थी, और फिर उसके बाद सूबों ने भी उसकी यकीन दहानी कराई थी, अब जो है वो उससे मुकर गए हैं। और उसकी वजह से सूरत हाल जो इस वक्त सामने आ रही है वो ये है कि एक अजीब बयानात का सिलसिला है, ना ख़त्म होने का सिलसिला है, सोशल मीडिया पर भी और मेन स्ट्रीम मीडिया पर भी एक बार फिर इल्ज़ामात, बयानबाजी ये सब शुरू हो चुकी है। और इससे जो नुकसान हो रहा है वो बहसीत मजमूई पाकिस्तान का नुकसान हो रहा है। इसमें इंडिया की जो एक प्रोपेगेंडा लॉबी है उसको बहुत बड़ा फ़ायदा पहुँचाया इस एक ख़त ने, और उस ख़त के बाद जो होने वाली बहस मुबाहिसा है उसको, क्योंकि इंडिया पाकिस्तान को कुछ नहीं कह रहा, वो IMF को कह रहा है कि देखें जी वो तो अब वो अपनी शराइत मानने से इनकारी हो गए हैं, तो अब जो है वो उनको वो ग्रांट, वो पहली किस्त जो देनी है वो नहीं देनी चाहिए। तो इस तरह से मेरा ख्याल है कि जो हमारे पॉलिटिकल फ्रंट पे जो इस वक्त हो रहा है, इस सब को लेकर हम देख रहे हैं कि फवाद चौधरी साहब एक बयान देते हैं, फिर मिफ्ता इस्माइल साहब एक बयान देते हैं, फिर आज यूसुफ साहब की तरफ से एक बयान आ जाता है, फिर इसी तरह से बयानात का एक ना होने वाला, ख़त्म होने वाला सिलसिला है जो कि चल रहा है। तो आखिर हम लोग चाहते क्या हैं, हम लोग क्यों ये सब कुछ कर रहे हैं? हम लोग क्या इंडियन लॉबी को फ़ायदा दे रहे हैं? वो बैरूनी साजिशें जो कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ऑलरेडी हो रही हैं, हम उनको हवा दे रहे हैं? यकीन करें कि इनके बयानात देखते हुए, जैसे कल कंवल शोज़र साहिबा का बयान जिसका मैंने हवाला दिया था आपको अपनी गुज़श्ता वीडियो में, कि जिस तरह से उन्होंने कह दिया बैरूनी जो हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं और बैरूनी हमारे जो दोस्त हैं उनको कहा कि वो पाकिस्तान में जो है वो वज़ीर आज़म फ़ंड में पैसे ना दें, वज़ीर आज़म फ़ंड में पैसे नहीं देंगे तो फिर साथ ही जो है वो इमरान ख़ान साहब का एक फ़ंड जो है वो भी खोल दिया गया। चलें आप इमरान ख़ान साहब के फ़ंड में पैसे दे दें, चलें आप जो ISPR की जानिब से एक आर्मी रिलीफ फ़ंड खोला गया है आप उसमें पैसे दीजिए, ताकि जो है वो आपकी इमदाद जो मुस्तहिक लोग हैं उन तक पहुँच सके। लेकिन जिस तरह के बयानात दिए जा रहे हैं ऐसे लग रहा है कि बाहर से किसी को साजिश की ज़रूरत नहीं है, हम खुद ही काफ़ी हैं, हम खुद ही सब कुछ कर रहे हैं अपने मुल्क के ख़िलाफ़। और ये जो सियासतदान हैं ये खुदारा होश के नाखुन लें, और ऐसे वक्त में जिस वक्त सारी तवज्जो कौम की भी, मीडिया की भी, और जो सारी एनर्जीज़ हैं वो इस वक्त जो है वो सैलाब ज़दगान की रिलीफ़ और रेस्क्यू एक्टिविटीज़ पर होनी चाहिए, उनकी जो इस वक्त ज़रूरियात ज़िंदगी हैं वो पूरी करने पर होनी चाहिए, और उसके बाद जो है वो बहाली के लिए प्लानिंग करनी चाहिए। आप लोग वोट लेकर यहाँ पर जो असम्बलियों में बैठे हैं, या जो नुमाइंदे हैं, मुंतखब नुमाइंदे हैं, या लोगों को जो है वो अपने हलकों की तरफ से रिप्रेजेंट करते हैं, आप उन लोगों की बात कीजिए, अपने हलकों की बात कीजिए। मेरा ख्याल है इस वक्त नीड ऑफ द आवर यही है। इसके साथ साथ एक अहम जो इशू हमने उठता हुआ देखा वो ये है कि एक बड़ी डिस्कशन शुरू हुई है कि तकरीर दिखानी है या नहीं दिखानी। अब मियां नवाज़ शरीफ साहब की तकरीर जो है वो आज दिखाई गई है, जिस पर हमने देखा कि काफ़ी रद्द अमल जो है वो सामने आया है, और एक प्रॉपरली बाकायदा जो है वो कैंपेन चल रही है इस वक्त PTI की तरफ से भी और नून लीग की तरफ से भी, और PTI की जानिब से कहा जा रहा है कि नवाज़ शरीफ साहब जो कि एक कॉन्विक्ट हैं और जिनका जुर्म साबित हो चुका है, और जिनकी तकरीर पर जो है वो पाबंदी थी, और इसके साथ साथ इसहाक डार साहब जिनकी तकरीर पर 2019 से पाबंदी है, और उन लोगों की जो है वो तकरीर अब दिखाई जा रही हैं। तो पैमरा किस हैसियत से इजाज़त दे रहा है इन तकरीर को दिखाने के लिए, जबकि इमरान ख़ान साहब जो कि एक मशहूर लीडर हैं उनकी तकरीर जो हैं वो बंद की गई हैं। ये PTI की जानिब से मौक़िफ़ सामने आ रहा है कि इमरान ख़ान साहब को इस
اس وقت دکھانا چاہیے، یہ جو پابندی ہے ان کو ختم کرنی چاہیے۔ تحریک انصاف کی جانب سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ آئین کے آرٹیکل 19 کی خلاف ورزی ہے کہ عمران خان صاحب کی جو اس وقت تقاریر ہیں اور جو وہ ایک لوگوں کے سامنے سیلاب متاثرین کے حوالے سے جو ان کی مدد کے لیے فنڈز اکٹھے کرنے کے لیے، ریلیف ایکٹیویٹیز کے لیے ایک پکار رکھنا چاہ رہے ہیں، اس کی اجازت بھی نہیں دی جا رہی ہے۔ تو بہر طور یہ فیصلہ اب حکومت کو کرنا ہے کہ آرٹیکل 19 کے تحت کیا سب کو اجازت دے دینی ہے یا پھر سب کو روکنا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ ساری چیزیں اس وقت جو ہے وہ پیرالل چل رہی ہیں، اس وقت جب کہ ریلیف ایکٹیویٹیز ایک طرف چل رہی ہیں، اور ریلیف ایکٹیویٹیز میں ہمیں اس طرح کی جو ہے وہ سیاسی جو وابستگی ہے اور سیاسی جو انوالومنٹ ہے جیسی نظر آنی چاہیے، وہ تبھی نظر آئے گی جب سیاسی معاملات کو، سیاسی مفادات کو ایک طرف رکھا جائے گا۔ اگر ہم ریلیف ایکٹیویٹیز کی بات کریں تو پاک فوج کی جانب سے جو ریلیف ایکٹیویٹیز جاری ہیں، ایک فنڈ بھی قائم کر دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ 217 کلیکشن پوائنٹس ہیں جو کہ ریلیف گڈس کے لیے رکھے گئے ہیں مختلف مقامات پر ملک بھر میں، اور ان 217 کلیکشن پوائنٹس پر پاک فوج کے جو کلیکشن پوائنٹس ہیں ان میں جو ہے وہ ریلیف گڈس پہنچائی جا سکتی ہیں، اور وہ ریلیف گڈس جو ہیں وہ مختلف ہیلی کاپٹرز کے ذریعے اور مختلف جو زمینی دستے ہیں پاک فوج کے، ان کے ذریعے جو حقدار ہیں، جو مستحق ہیں اور جو ضرورت مند ہیں ان تک وہ پہنچائی جا رہی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس وقت جو ایک اعداد و شمار جاری کیے گئے ہیں پاک فوج کی جانب سے ریلیف ایکٹیویٹیز کے حوالے سے، اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ 62 پروازیں ہیں آرمی ایویشن کی جانب سے جو کہ چلائی جا رہی ہیں۔ پاکستان نیوی اور پاکستان ایئر فورس پاکستان آرمی کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ بھرپور کردار ادا کر رہی ہے۔ اور آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ اس وقت تک ان 62 پروازوں اور 7 ہیلی کاپٹرز کے ذریعے 246 جو متاثرین ہیں ان کو ریسکیو کر لیا گیا ہے۔ اور دوسری طرف جو ضلع انتظامیہ ہے وہ بھی اپنا کام کر رہی ہے، اور اگر ہم تعریف نہ کریں جو ایڈیشنل ڈی سی ہیں نوشہرہ کی قرۃ العین وزیر، ان کی ہم ویڈیوز بہت ساری دیکھ رہے ہیں، تو خدا خود بھی ذمہ داری کا احساس کریں جو وہاں پر اس وقت افیکٹڈ ایریاز ہیں سیلاب سے۔ عام لوگ جو ہیں وہ بھی ذمہ داری کا مظاہرہ، کیونکہ ہم نے کچھ ویڈیوز میں دیکھا کہ قرۃ العین صاحبہ اور دیگر جو ضلع انتظامیہ کے نمائندگان ہیں وہ ڈنڈے کے زور پہ لوگوں کو نکال رہے ہیں اپنے اپنے گھروں سے۔ وی کین انڈرسٹینڈ کہ اپنے گھر سے نکلنا بہت مشکل کام ہے، اپنے آپ کو وہاں سے اپنی جو وابستگی ہے اور اپنی جو املاک ہیں ان کو چھوڑ کر نکلنا بہت مشکل کام ہے، لیکن اس وقت ڈیتھ ٹول جو ہے وہ بڑھ رہا ہے۔ گو کہ کچھ جگہ پہ سیلاب کی جو ہے وہ شدت میں کمی بتائی جا رہی ہے، اور اس وقت NDMA کی جانب سے جو اعداد و شمار بتائے جا رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک بڑا جو اس وقت لمحہ فکریہ ہے وہ یہ ہے کہ جو سیلاب زدہ علاقے ہیں وہاں پر ہمیں جو مختلف بیماریاں ہیں، جو مختلف وبائیں ہیں وہ پھوٹتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ گو کہ جو لوکل رفائی ادارے ہیں وہ وہاں پر کام کر رہے ہیں، JDC ہمیں دکھائی دے رہی ہے، جماعت اسلامی کی جو خدمت خلق فاؤنڈیشن ہے ایک، وہ بھی ہمیں دکھائی دے رہی ہے، اس کے علاوہ بھی NGOز ہمیں دکھائی دے رہی ہیں، عیدی چیپا بھی کام کر رہی ہے، لیکن یہ ساری رفائی ادارے جو ہیں وہ اپنے اپنے تئیں کام کر رہے ہیں۔ اس وقت ہوش کے ناخن لینے کی ضرورت ہے، اور جو جس کیپیسٹی میں جتنی مدد کر سکتا ہے اس کو آگے بڑھنے کی ضرورت ہے۔ آپ کو مزید بھی اس حوالے سے اپڈیٹ کرتی رہوں گی۔ نیئر علی آفیشیل کو سبسکرائب، لائک اور ویڈیوز کو شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور اگر آپ کا کوئی فیڈ بیک ہے تو کامنٹ میں ضرور لکھیے۔ مزید ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی۔ اللہ حافظ۔